बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 25 जुलाई 2021 रोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की ख़बरों पर, सऊदी अरब के हालात पर बर वक्त नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल आता है आपके लिए ऑथेंटिक ख़बरें। सब्सक्राइब कर लें ताकि आप कोई ख़बर मिस ना कर सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी हम खबरों पर बात करेंगे, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। 400 किलोग्राम वजनी शख्स C-130 त्यारे के जरिए रियाद से रियाद मुंतकिल। सऊदी अरब में अवान शाही की जानब से जारी खसूसी अहकामात के तहत 400 किलोग्राम वजनी शख्स को खसूसी C-130 त्यारे के जरिए रियाद से रियाद मुंतकिल कर दिया गया। सऊदी टीवी अल अखबारिया की रिपोर्ट के मुताबिक कल रियाद में मुकीम सऊदी शहरी मंसूर अल शरारी जो मोटापे का शिकार है, उसने ईद उल अजहा से पहले अवान शाही से मदद की दरख्वास्त करते हुए कहा था कि उसका इलाज करने में मदद फराहम की जाए। शहरी ने अपनी दरख्वास्त में मज़ीद कहा था कि वो अपने इंतहाई ज़्यादा वज़न की वजह से चलने फिरने के काबिल भी नहीं, इसलिए उसे रियाद के शाह खालिद यूनिवर्सिटी हस्पताल ले जाने के लिए खसूसी जहाज़ फराहम किया जाए। अवान शाही की जानब से मंसूर अल शरारी को अलकरियात से रियाद मुंतकिल करने के लिए खसूसी C-130 त्यारा भेजा गया, जिसके ज़रिए उसे रियाद पहुँचाया गया। इस मौका पर मंसूर अल शरारी ने कहा, आज अपनी सेहतमंदी के सफ़र पर रवाना हो रहा हूँ और जल्द ही अपने इलाके अलकरियात में सेहतमंद होकर वापस आऊँगा। अवान शाही की जानब से दरख्वास्त मंजूर किए जाने पर मंसूर अल शरारी ने शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ आल सऊद और वली अहद जो मुमलिकत शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का खसूसी शुक्रिया अदा किया। 101 या 011 से शुरू होने वाले नंबर से कॉल आए तो क्या करें। सऊदी अरब में साइबर क्राइम कंट्रोल के माहिर जो फहद अल दोसरी का कहना है कि इंटरनेट पर हैकर्स ने नए तरीके इख्तियार कर लिए हैं जिनसे मोहतात रहने की अशद ज़रूरत है। सऊदी अल अखबारिया के एक प्रोग्राम में बात करते हुए अल दोसरी का कहना था कि माजी करीब तक हैकर्स बैंक अकाउंट अपडेट करने का धोखा देते थे, मगर अब वो पुराना हो चुका। अब 011 से शुरू होने वाले नंबर से कॉल की जाती है। नंबर को देखकर फौरी तौर पर यही जहन में आता है कि रियाद से कॉल है, दर हकीकत वो बैरून मुमलिकत से होती है और हैकर्स ये आपको तासुर देते हैं कि वो सऊदी अरब के अंदर से बात कर रहे हैं। उन्होंने मज़ीद कहा था कि हैकर ऐसे इब्तदाई आदात मुंतखब करते हैं कि उन नंबरों के जरिए कॉल रिसीव करने वाला धोखा खा जाता है। कॉल करने से पहले हैकर्स अपने शिकार के बारे में मालूमात हासिल कर लेते हैं, जिसका जरिया सोशल मीडिया प्रोफाइल होती है। साइबर क्राइम कंट्रोल के माहिर अल दोसरी का मज़ीद कहना था कि लोगों को चाहिए कि वो अपना ईमेल या अबशर पोर्टल पर अकाउंट बनाते वक्त खसूसी एहतियात बरतें, क्योंकि मार्केट से अकाउंट बनाने में यह ख़तरा बढ़ जाता है। इसके अलावा अवामी मकामात पर व्हाट्सएप को ज़्यादा देर तक ओपन ना रखा जाए, जिससे हैकर्स को मौका मिल सकता है कि वो मोबाइल को हैक कर लें। एक सवाल पर उन्होंने कहा, जब किसी के नंबर पर 011 के इब्तदाई नंबर से कॉल आती है तो वो यही समझता है कि कॉल रियाद से आई, जबकि दूसरी जानब बैरून मुल्क से कॉल करने वाला हैकर होता है। ये जाहिर करता है कि सऊदी अरब से ही बोल रहा हूँ और किसी भी स्कीम का बताकर बातों ही बातों में हैकिंग का लिंक भेज देता है, जिसे क्लिक करने से हैकिंग प्रोग्राम मोबाइल में इंस्टॉल हो जाता है। अल दोसरी का कहना था, किसी भी ऐसे लिंक को किसी सूरत में मोबाइल में इंस्टॉल ना करें जिसके बारे में आप जानते ना हों, जबकि आने वाली कॉल्स के बारे में भी होशियार रहें। अगर किसी प्रोग्राम का लिंक अर्साल करने की बात करें तो उसे किसी सूरत में कबूल नहीं करना चाहिए। हरमैन इंतज़ामिया उम्रा ज़ायरीन के इस्तकबाल के लिए तैयार। हरमैन शरफ़ैन इंतज़ामिया ने कहा कि हज मौसम के ख़त्मे के बाद अब उम्रा ज़ायरीन के इस्तकबाल के लिए तैयार हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इंतज़ामिया ने कहा कि उम्रा ज़ायरीन अब एतमन्ना एप्लीकेशन के ज़रिए पहले की तरह उम्रा और मस्जिदुल हराम में नमाज के लिए वक्त ले सकते हैं। इंतज़ामिया ने हज मौसम के अख्तिताम पर पूरे हरम समेत बैरूनी सहनों की सफाई और सैनिटाइजिंग का काम मुकम्मल कर लिया है। इंतज़ामिया ने कहा कि हरम के जिन दरवाज़ों को हाजियों के लिए खोला गया था उन्हें अब बंद कर दिया गया है। उम्रा ज़ायरीन अब पहले की तरह उन्हीं दरवाज़ों से हरम दाखिल होंगे जिनसे पहले हुआ करते थे। हरम में मताफ तक जाने के लिए खसूसी ट्रैक बहाल कर दिए गए हैं, जिन पर चलकर समाजी फासले की पाबंदी के साथ तवाफ़ करना होगा। इसी तरह तवाफ़ के बाद 2 रकअतें सुन्नत के लिए खसूसी जगह मुकर्रर है जहाँ की पाबंदी करना लाजमी है। मस्जिद अल हराम में 5 वक्त की नमाज़ों के लिए भी खसूसी जो मुसल्ले हैं वो बहाल कर दिए गए हैं। खिफजी कमिश्नरी में बाहमी झगड़े पर फायरिंग, 1 शख्स हलाक, 5 जख्मी। सऊदी अरब के मशरक़ी रीजन के पुलिस तर्जुमान कर्नल मोहम्मद अल शहरी का कहना है कि खिफजी कमिश्नरी में बाहमी झगड़े पर 2 ग्रुपों में फायरिंग का तबादला हुआ, जिसमें 1 शख्स हलाक और 5 जख्मी हो गए। वकाज़ ने रीजनल पुलिस तर्जुमान के हवाले से बताया कि पुलिस को इत्तला मिली थी कि मशरक़ी रीजन की खिफजी कमिश्नरी में फायरिंग का तबादला हुआ है। इत्तला मिलने पर पुलिस जाए वक़ुआ पर पहुंची। फायरिंग करने वाले सऊदी शहरी थे जिनका पहले से किसी बात पर झगड़ा था। जद्दा का सैफ बीच सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों के लिए तफरीक का ज़रिया।
سعودی عرب کے شہر جدہ میں شمالی اور جنوبی کارنش ہیں جہاں سال بھر بڑی تعداد میں لوگ تفریح کے لیے آتے ہیں۔ اہل جدہ کے علاوہ دیگر شہروں سے بھی لوگ ساحلی تفریح کے شوقین یہاں آتے ہیں۔ شہر کی جنوبی سمیت جو ہے اس میں واقع ساحلی تفریح گاہ کو سیف بیچ کہا جاتا ہے۔ اس ساحل کو انتظامیہ نے کافی خوبصورت بنا دیا ہے، اسی وجہ سے لوگوں کی بڑی تعداد یہاں اپنے اہل خانہ کے ہمراہ تفریح کے لیے آتی ہے۔ سیف بیچ 3000 میٹر پر پھیلا ہوا ہے جہاں تمام سہولتیں فراہم کی گئی ہیں۔ گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے مخصوص مقامات بنائے گئے ہیں جہاں بیک وقت 7000 سے زیادہ گاڑیاں پارک ہو سکتی ہیں۔ تفریح کے لیے آنے والوں کے لیے مخصوص بینچز لگائے گئے ہیں جن کے اطراف میں موبائل چارج کرنے کے لیے خصوصی ساکٹ بھی فراہم کیے گئے ہیں تاکہ لوگوں کو موبائل یا ٹیبلٹ چارج کرنے میں پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ٹریفک خلاف ورزی کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کرنے والے کو گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ ٹریفک پولیس نے تیز رفتار گاڑی چلانے اور دیگر خلاف ورزیوں پر ایک شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ ویب نیوز سبق نے ٹریفک پولیس کے ٹویٹر پر جاری بیان کے حوالے سے بتایا کہ مکہ مکرمہ میں ایک شخص نے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ویڈیو بنائی تھی اور اسے سوشل میڈیا پر اپلوڈ کیا تھا۔ ویڈیو میں جو ہے دیکھا جا سکتا تھا کہ ملزم انتہائی تیز رفتاری سے گاڑی چلا رہا ہے جو مقررہ حد رفتار سے زیادہ ہے، جبکہ اس نے گاڑی کی نمبر پلیٹیں بھی اتاری ہوئی تھیں۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے مزید کہا گیا کہ ویڈیو کے ذریعے ملزم کی شناخت کر کے اسے گرفتار کیا گیا۔ ملزم کا چالان ٹریفک کمیٹی کو بھیج دیا گیا جہاں کیس کی سماعت کے بعد قانونی چارہ جوئی کی جائے گی۔ انڈونیشیا سے سعودی عرب کی جو سعودی شہریوں کی پروازیں ہیں واپسی کے لیے وہ خصوصی شروع کر دی گئی۔ انڈونیشیا میں تعینات سعودی سفیر آسام عابد السقفی کا کہنا ہے کہ انڈونیشیا میں اس وقت 200 سعودی شہری موجود ہیں جنہیں واپس لانے کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ سعودی شہریوں کو 2 اسپیشل فلائٹس کے ذریعے وطن منتقل کیا جائے گا جن میں پہلی پرواز 26 جولائی کو، دوسری 1 اگست کو روانہ ہوگی۔ ویب نیوز آجل نے سعودی ٹی وی الاخباریہ کو دیے گئے سعودی سفیر کے انٹرویو کے حوالے سے مزید کہا ہے کہ کورونا کی نئی تبدیل ہونے والی شکل میں مبتلا 10 سعودی مریضوں کی تصدیق ہوئی ہے جن میں سے 2 کی حالت نازک ہے۔ سعودی سفیر نے مزید کہا کہ متاثرہ مریضوں کو وطن منتقل کرنے کے لیے خصوصی طور پر ایئر ایمبولینس کا انتظام کیا جائے گا۔ مریضوں کی مسلسل دیکھ بھال کے لیے متعلقہ ہسپتال کی انتظامیہ سے مسلسل رابطہ ہے جہاں سے روزانہ کی بنیاد پر ان کی حالت کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ سعودی عرب سے بیرون ملک سفر کرنے والے غیر ملکیوں کے لیے کیا شرائط ہیں؟ سعودی عرب میں محکمہ پاسپورٹ نے سعودی عرب سے باہر جانے کے خواہش مند مقیم غیر ملکیوں کے لیے سفر کی جو 4 شرائط جاری کی تھیں۔ اوقات اخبار کے مطابق محکمہ پاسپورٹ کا کہنا ہے کہ ایئر لائن سے ریزرویشن، ویلڈ ویزا، ویلڈ پاسپورٹ اور جہاں سفر کرنا ہے اس ملک کی شرائط کی پابندی کرنا ضروری ہے۔ محکمہ پاسپورٹ نے مزید بیان میں کہا تھا کہ ایسے ملک جہاں سے آمد پر پابندی نہیں ہے وہاں سے سعودی عرب پہنچنے والے تمام افراد کو ہوٹل قرنطینہ کی پابندی کرنا ہوگی۔ اس سے وہ کیٹیگری مستثنی ہوں گے جن کے بارے میں پہلے ہی اعلان کیا جا چکا ہے، البتہ ان پر وزارت صحت کی مقرر کردہ SOPs لاگو ہوں گی۔ مستثنی زمروں میں سعودی شہری، سعودی کی غیر ملکی بیوی، سعودی خاتون کا غیر ملکی شوہر اور ان کیٹیگری میں سے کسی ایک کے ساتھ سفر کرنے والا گھریلو عملہ شامل ہے۔ یاد رہے کہ وزارت داخلہ نے نئے کورونا وائرس کی صورتحال کے پیش نظر 2 فروری 2021 کو پاکستان، انڈیا سمیت 20 ممالک سے آنے والے غیر ملکیوں پر پابندی عائد کی تھی، جن میں سے 11 ممالک کے مسافروں کی آمد پر پابندی اتوار 30 مئی سے اٹھائی گئی ہے۔ اب صرف 9 ممالک سے مسافروں کے سعودی عرب آنے پر پابندی برقرار ہے، ان میں پاکستان اور انڈیا شامل ہیں، تاہم سعودی عرب کے باہر سفر پر پابندی نہیں ہے۔ مکہ کے ایک ہسپتال میں 3 ڈاکٹروں پر حملہ، تفتیش شروع۔ مکہ کے ایک پرائیویٹ ہسپتال میں 3 ڈاکٹروں پر حملہ کیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ہسپتال سے رجوع کرنے والے بعض لوگوں کی طرف سے ڈاکٹروں پر تشدد کے واقعے کو پولیس نے ریکارڈ کیا ہے جس کی تفتیش جاری ہے۔ واقعے کی تفصیلات بتاتے ہوئے ایک ڈاکٹر نے کہا کہ مکہ کے النور اسپیشلسٹ ہسپتال میں اور میرے ساتھ 2 ساتھی معمول کے مطابق کام کر رہے تھے۔ اسی دیر میں وہاں ہمارے وارڈ میں چند لوگ گھس آئے تو ایک اپنے عزیز کو دیکھنا چاہتے تھے جس کا انتقال ہو چکا تھا۔ مذکورہ شخص کو ہسپتال کے سرد خانے میں منتقل کر دیا گیا تھا، تاہم رجوع کرنے والے افراد نے ڈاکٹروں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ آخرکار گالم گلوچ پر اتر آئے تو نوبت ہاتھا پائی تک پہنچ گئی۔ انہوں نے ہم تینوں پر حملہ کر دیا۔ ہم میں سے ایک ڈاکٹر کو حملے کی وجہ سے شدید چوٹیں بھی آئی ہیں۔ شور شرابہ سن کر ہسپتال کے سیکیورٹی گارڈ نے مداخلت کرتے ہوئے ڈاکٹروں کو بچایا اور حملہ آوروں کو ہسپتال کے باہر لے گئے۔ انہوں نے کہا واقعے کا پولیس میں اندراج کرا دیا گیا ہے جبکہ وزارت صحت کے متعلقہ اداروں کو بھی اطلاع کر دی گئی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ وزارت صحت اور وزارت داخلہ کے ضوابط کے مطابق صحت عملے پر حملہ کرنا، اسے زبانی تشدد کا نشانہ بنانا قانون کی نظر میں جرم ہے۔ اس پر 10 لاکھ ریال جرمانہ اور 10 سال قید کی سزا بھی ہو سکتی ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔